अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। सबसे पहले तो स्क्रीन के ऊपर आपको एक वीडियो नजर आ रहा है जिसमें आपको गंडापुर साफ तौर पे दिखाई दे रहे हैं। गंडापुर कुछ लोगों का गिरेबान पकड़कर उनको घसीट के लेके जा रहे हैं। अब आप लोगों को हैरानी होगी कि गंडापुर का झगड़ा शायद किसी ऑपोजिशन की किसी पार्टी के बंदे से हुई होगी। जी नहीं, ये उनके अपने वर्कर्स हैं, पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, जिनको गिरेबान से महज इसलिए घसीटा जा रहा है कि गंडापुर को उनकी बात पसंद नहीं आई। अब आप ये अंदाजा कर लें कि पीटीआई के अंदर क्यों कोई दूसरा बंदा दूसरे से इख्तलाफ नहीं करता, क्यों कोई सवाल करने की जुर्रत नहीं रखता, क्यों जब कोई किसी चीज के ऊपर सवाल उठाता है तो उसकी अपनी क़यादत उसको गिरेबान से पकड़ के ना सिर्फ घसीटती है बल्कि उसके ऊपर लेबल लग जाता है कि वो गद्दार है। ये है जी असल बात। इसको कहते हैं असल में गुलामी, और जो कहते हैं ना गुलाम दर गुलाम है, असल गुलामी इसको कहते हैं। गंडापुर का आज एक बड़ा हिलेरियस किस्म का बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि पिछली बार तो हमने जो करना था वो कर लिया है, अगली बार जब हम आएंगे तो बंदूकें लेकर सीधी सीधी गोलियां चलाएंगे। किसके ऊपर? इदारों के ऊपर। अब इसके बाद भी अगर किसी को कोई शक रह जाता है तो फिर पीछे कोई बात नहीं रह जाती। अगर आपने वो पूरा बयान नहीं सुना तो मेरे पिछले वाले व्लॉग को आप सुन लीजिए, उसमें मैंने सारी डिटेल जो है वो उनकी 1 बाय 1 जो है वो बताई है। लेकिन अब मैं आपको गंडापुर का एक ऐसा बयान सुनवाना चाहती हूँ जिसमें वो कह रहे हैं कि फौजी हमारे भाई हैं, तो मैं फौजियों का बेटा हूँ, तो मैं ये हूँ, तो मैं वो हूँ, और फौजियों से वो माफी मांग रहे हैं। हैव अ लुक। पाकिस्तान फौज को मुखातिब हूँ। फौज हमारी है, फौज ने यहीं पे रहना है और इस अवाम की हिफाजत करनी है। हमने भी यही रहना है इस अवाम ने। और फौज के अंदर जो लोग भर्ती होते हैं वो हम में से ही होते हैं, हमारे में से ही होते हैं। ये मतलब परा सियासतदान ये इस वक्त फौज को और अवाम को लड़ाने की साजिश कर रहे हैं और हम इनकी ये साजिश कामयाब नहीं होने देंगे और न आपने कामयाब होने देनी है। ये एक साजिश है। और दूसरी तरफ आप अंदाजा करें कि एक तरफ तो ये लोग कहते हैं कि हम तो बड़े सगे हैं, हम तो पाकिस्तान के बड़े लॉयल हैं, और फिर इन्होंने सिविल नाफरमानी की तहरीक जो चलाई है उसके ऊपर फाइनली महमूद अचकजई जो हैं उन्होंने पीटीआई से सिविल नाफरमानी तहरीक को मौखर करने की अपील कर दी है। और उनका कहना है कि पीटीआई को हमने मशवरा दिया है कि अगर आपने मज़ाकरात करने हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपके मज़ाकरात हुकूमत के साथ कामयाब हो जाएं तो फिर आपको जो है ये मामलात पीछे हटाने पड़ेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या खान साहब जब सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने की बात करते हैं, माजी में भी खान साहब जब हुंडी के जरिए पैसे भेजने और लोगों को बिल्स जलाने और फाड़ने का कहते रहे हैं, तो उसके बाद भी अगर कोई कहे कि नहीं जी खान साहब तो पाकिस्तान को संवारने के लिए आए थे, खान साहब से बदला लिया जा रहा है, खान साहब को इदारों ने पकड़ के अंदर बंद कर दिया है। यहाँ तक कि एक यूथिया के साथ मेरी बहस हुई तो उसने कहा खान साहब क्या आप खुद जाके अंदर जेल में बयान सुनती हैं कि खान साहब सिविल नाफरमानी की तहरीक का कह रहे हैं? बल्कि खान साहब ने जिस दिन ये कहा उनकी पार्टी के जितने भी वुज़रा हैं वो इस चीज़ के ऊपर परेशान हो गए कि ऑलरेडी हमारे ऊपर गद्दारी का लेबल है, अगर हमने ये करना शुरू कर दिया या हमने ये कहना शुरू कर दिया तो हमारे ऊपर क्या शामत आएगी। शायद वही सवाल उठाने वाले जो लोग हैं उनके फिर गिरेबानों से पकड़ के इनको घसीटा जाता है। इसके अलावा कंटेनर को जो इन लोगों ने आग लगाई थी, कंटेनर जलाने का जो केस है उसमें पीटीआई के जो 8 रूपोश रहनुमा है उनको फाइनली इश्तिहारी करार दे दिया गया है। उसमें किस किस का नाम मैं आपके सामने रख देती हूँ। पीटीआई के जो रहनुमा हैं असलम इकबाल, हमाद अजहर हैं, मुराद सईद हैं, जुबैर न्याजी हैं, हामिद रजा गिलानी हैं, मोहम्मद जावेद हैं, अब्दुल समद और वासिक कुयूम। ये वो 8 अफराद हैं जिनको इश्तिहारी करार दे दिया गया है। अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं के दायमी वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो भी जारी कर दिए हैं और थाना नसीराबाद में इनके ऊपर मुकदमा जो है वो दर्ज था और पुलिस की दरखास्त के ऊपर कार्रवाई की गई जिसमें पुलिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुलजमान जो है गिरफ्तारी के डर से अब रूपोश हो चुके हैं। तो ये 8 अफराद हैं जिनके वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो फाइनली जारी हो गए हैं। पकड़े जिस दिन जाएंगे वो तो फिर अलग बात है, फिर उसके बाद ये रूपोश हो जाते हैं, फिर ये खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में जाके छुप जाते हैं, कहीं अफगानिस्तान से भी जाके इनकी रूट्स मिलती हैं। बहरहाल आपको इससे पहले मैं बता चुकी हूँ खबर के डी चौक से जो 81 मुलजमान थे उनको अदालत ने रिलीफ दिया था, उनको छोड़ दिया था। हालांकि वो क्या कर रहे थे, डी चौक क्या करने गए थे, ये सब कुछ आपको पता है। लेकिन फाइनली हुकूमत ने जनाब जी जहां अदलिया ने उनको छोड़ा वहीं पर उनको दोबारा से गिरफ्तार भी कर लिया गया। अगली खबर जरा सुनिएगा। ये ARY ने न्यूज़ जो है वो डाली है जी, स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रही है। और ARY को आजकल फिर कोई दौरा पड़ गया है और ख़बर वो क्या दे रहे हैं कि शहबाज शरीफ को हटाने और बिलावल को लाने के लिए ईवान सदर में खुफिया मुलाकातों का इंकशाफ। यानी कि अब फिर से हुकूमत के दरमियान और
پیپلز پارٹی کے درمیان جو ہے یہ معاملات کو خراب کر کے دکھا رہے ہیں تاکہ جو ہے وہ ایک نئی ہوپ پیدا ہو جائے کہ خدا نخواستہ کوئی حکومت جا رہی ہے, کوئی نئی حکومت آ رہی ہے. اب اس حوالے سے ڈاکٹر شمع جنید جو ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور ان کی بات سے میں ایگری ہوں, اس لیے میں آپ کے ساتھ یہ ٹویٹ شیئر کر رہی ہوں. انہوں نے کہا کہ بہت ساری سازشوں کی طرح یہ بھی خبر ایک سازش ہے. حقیقت یہ ہے کہ جس طرح نون لیگ کو وزیر اعظم لگنے کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت درکار تھی, اسی طرح پیپلز پارٹی سے بلاول بھی ان کی مرضی یا پی ٹی آئی سے اتحاد کے بغیر وزیر اعظم نہیں بن سکتا. اور 90 سیٹوں والی پی ٹی آئی جو ہے وہ 65 سیٹوں والے بلاول اور وزیر اعظم کو کیوں کر جو ہے وہ آ کر لگائے گی, اور ان کو کس نے یہ لارا دیا ہے کہ اگر بلاول وزیر اعظم بن جائیں گے تو عمران خان کو جنرل فیض والے کیس میں صدارتی معافی مل جائے گی. سوال یہ ہے کہ کیا 2016 کے ایک بیان کے بعد 2 سال جلا وطنی کاٹنے والے زرداری صاحب اپنی, آگے وہ جو ورڈ ہے میں بول نہیں سکتی, اسٹیبلشمنٹ سے اتنا پنگا لیں گے؟ مطلب ARY بڑے بڑے چینل, مین اسٹریم میڈیا چینلز, آپ تو کہتے ہو نا کہ یوٹیوبرز جو ہیں وہ غلط خبریں پھیلاتے ہیں, تو جب بڑے بڑے مین اسٹریم میڈیا چینلز ہی اس طرح کی رپورٹنگ کریں گے اور اس طرح کی خبریں پھیلائیں گے تو آپ اس کو کیا کہو گے؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جناب, کہ کشتی کا ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. وزیر اعظم کی ہدایت پر یونان میں پاکستانی سفارت خانے کے اندر خصوصی سیل جو ہے وہ قائم کر دیا گیا ہے. تفصیلات کیا ہیں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. گزشتہ دن جو ہے کشتی الٹنے کے افسوسناک واقعے میں متاثرہ 47 پاکستانیوں کے نشاندہی کر کے ان کو ریسکیو کیا گیا تھا. یونان میں پاکستانی سفارت خانہ جو ہے وہ ریسکیو کیے گئے افراد اور ان کے اہل خانہ کے مابین روابط اور ان کی مدد کے لیے سرگرم ہیں. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار جو ہیں انہوں نے واقعے میں متاثرہ پاکستانیوں کی نشاندہی اور مدد کے لیے سرگرمیوں کی نگرانی جو ہے وہ کرنا شروع کر دی ہے. شہباز شریف کے فوری نوٹس کے اوپر پاکستانی سفارت خانے نے یونانی حکومت کے متعلقہ اداروں کو خط لکھ دیا ہے. خصوصی سیل خاص طور پہ یونانی جزیرے کے قریب کشتی الٹنے کے جو واقعات ہیں اس میں پاکستانیوں کی شناخت اور ورثہ کے اپنے پیاروں تک رسائی کو کہا گیا ہے کہ یقینی بنایا جائے گا. یونان میں پاکستانی سفارت خانے نے کشتی ڈوبنے کے افسوسناک واقعے پہ پاکستانیوں کی شناخت کے لیے واٹس ایپ سہولیات فراہم کر دی ہیں. شہباز شریف کا یہ کہنا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں مجھ سمیت پوری قوم کی ہمدردیاں جو ہیں وہ حادثے کا شکار پاکستانیوں کے ساتھ ہیں, ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ شریک عناصر جو ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. آپ کو بتاتی چلوں کہ یونان میں پاکستانی سفارت خانے نے کشتی ڈوبنے کے افسوسناک واقعے میں پاکستانیوں کی شناخت کے لیے جو واٹس ایپ نمبر ہے وہ میں آپ کے سامنے بول دیتی ہوں جناب جی, 00306943850188 اس کی سہولت جو ہے فراہم کر دی ہے. اور یونان میں پیش آنے والا یہ جو کشتی حادثہ ہے اس میں اب تک 5 سے زائد افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو گئی ہے, جس میں پاکستانی لوگ جو ہیں ان کی بھی شناخت کی جا رہی ہے. تو یہ افسوسناک واقعہ ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون, اور ان سب کے لیے دعا کر دیجیے گا. مطلب اس طرح کے واقعات, کبھی ڈنکی لگا کے جانا, کشتیوں کے ذریعے جانا, مطلب کیا کیا کچھ لوگ کر رہے ہیں اور دنیا میں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے. یقین کریں ایسی خبریں شیئر کرتے ہوئے جو ہے نا دل دہل جاتا ہے. ایک اور خبر ہے جی آپ کے ساتھ شیئر کروں. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کہوں کہ خوشی کی خبر ہے یا میں کہوں کہ کوئی دکھ بھری خبر ہے. بہرحال موت تو ہوئی ہے. لاہور کے اندر جناب ایک شخص نے ایک ہوٹل کی چھت سے چھلانگ مار کے وہ ہلاک ہو گیا ہے. اب آپ کہو گے کہ بڑی دکھ بھری بات ہے کہ شخص جو ہے وہ اوپر سے اس نے نیچے چھلانگ ماری. کیوں ماری؟ پولیس کے ڈر سے ماری. اب جناب چھلانگ کیوں ماری اور ایسی کیا ایمرجنسی آ گئی تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہ جو شخص ہے مبینہ طور پہ اس پہ الزام ہے کہ وہ جسم فروشی کا جو کام ہے وہ کیا کرتا تھا, اور اسی ڈر کی وجہ سے جو ہے وہ اس نے اچانک بلڈنگ کی چھت سے چھلانگ ماری. اب کیا تفصیلات ہیں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ گشت پہ موجود پولیس جو ہے ان کو اچانک بلڈنگ کی چھت سے کسی چیز کے گرنے کی آواز آئی, اور فوری طور پہ پولیس جب موقع پہ پہنچی تو انہیں وہاں ایک شخص جو ہے مردہ حالت میں پڑا جو ہے وہ نظر آیا. پولیس کے مطابق جو ڈیڈ باڈی کی شناخت ہے وہ اون حیدر کے نام سے ہوئی, اور پولیس حکام کا کہنا ہے کہ اون حیدر جو ہے وہ جسم فروشی کیا کرتا تھا اور ریکارڈ یافتہ تھا, متعدد بار جیل جا چکا تھا. پولیس نے بتایا کہ اون حیدر جو ہے وہ ہوٹل کی 5ویں منزل کی کھڑکی سے ٹیک لگائے ہوئے کھڑا تھا, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس نے پولیس کے ڈر سے چھلانگ ماری, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ کھڑکی کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑا تھا کہ اچانک کھڑکی جو ہے وہ اپنی جگہ سے ہلی اور وہ کھڑکی سے نیچے آ کے پھسلا اور گرا. مزنگ پولیس نے فوری کارروائی عمل میں لاتے ہوئے شواہد اکٹھے کر لیے ہیں اور لاش کو جو ہے مردہ خانہ منتقل کر دیا گیا. بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. اور ہاں, چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.